अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल फ़रज़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फ़ित्र साअ मिन तमरिन औ साअ मिन शईर अलल अब्द वल हुर्र वज़्ज़कर वल उन्सा वस्सगीर वल कबीर मिनल मुस्लिमीन व अमर बिहा अन तुअद्दा क़ब्ल खुरूजिन नास इलस्सलात। रवाहुल बुखारी। मेरे दीनी और इस्लामी साथियों, आज बिइज़्निल्लाह ताला भाइयों के सामने ज़कातुल फ़ित्र के मसाइल, उसके अहकाम बयान किया जाएगा। मेरे भाई, अभी तो कुछ अय्याम बाकी हैं ज़कातुल फ़ित्र की अदायगी ताल्लुक़ से, लेकिन अभी से भाइयों के बहुत सारे सवालात इस ताल्लुक़ से आते रहते हैं, तो मुनासिब समझा गया कि इस मसले को उजागर किया जाए, बयान किया जाए। अभी आपके सामने सही बुखारी की 1503 नंबर की हदीस पढ़ी गई है, जिस हदीस से बहुत सारे मसाइल निकलते हैं। हदीस के रावी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा हैं। कहते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र को, सदक़तुल फ़ित्र को फ़र्ज़ किया है, या हम लोग इसको फ़ितराना भी कहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़तुल फ़ित्र, ज़कातुल फ़ित्र को फ़र्ज़ किया साम मिन तम्र, खजूर का एक सा। वज़न कितना होना चाहिए? खजूर का एक सा, यानी एक सा वज़न हो। औ सा मिन शईर, या जौ का एक सा। और ये फ़र्ज़ है ग़ुलाम पर, आज़ाद शख्स हो चाहे ग़ुलाम हो, मर्द हो या चाहे औरत हो। वज़्ज़कर वल उन्सा वस्सगीर वल कबीर, छोटा हो या बड़ा हो, मुसलमान मिनल मुस्लिमीन, मुसलमानों में से। व अमर बिहा अन तुवद्दा क़ब्ल खुरूजिन नास इलस्सलात, और साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र की अदायगी का हुक्म दिया कि उसे नमाज के लिए, ईद की नमाज ईद उल फित्र की नमाज की अदायगी से पहले पहले, ईदगाह जाने से पहले पहले अदा कर दिया जाए। मेरे भाइयों, एक हदीस है और एक दूसरी हदीस आती है सही बुखारी की 1506 नंबर की, जिसके रावी अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। वह इस तरह है, अन अबी सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यक़ूल कुन्ना नुख़रिजु ज़कातल फ़ित्र सा मिन तआमिन औ सा मिन शईर औ सा मिन तम्र औ सा मिन अक़ित औ सा मिन ज़बीब। रवाहुल बुखारी। अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है, कहते हैं कि कुन्ना नुख़रिजु ज़कातल फ़ित्र, हम लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़मान, कुन्ना नुख़रिजु ज़कातुल फ़ित्र, हम लोग ज़कातुल फ़ित्र, सदक़तुल फ़ित्र को निकाल, उस वक्त जो हम लोगों का खाना हुआ करता था, खाने का एक सा। औ सा मिन शईर, या हदीस के अल्फाज हैं, जौ का एक सा या खजूर का एक सा। इसी तरह से पनीर का एक सा या किशमिश का एक सा। इस तरह के अल्फाज का जिक्र है हदीस के अंदर, और यह हदीस भी सही बुखारी की 1506 नंबर की हदीस है। ये दो हदीसें आपके सामने रखी गई हैं। मेरे भाइयों, पहली हदीस, जिसके रावी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, जिसके अंदर ये बयान हुआ है कि फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र को फ़र्ज़ किया है। गोया कि मेरे भाइयों, इससे पहले भी
فرضیت کے تعلق سے حدود اور محرمات کے تعلق سے بیان آ چکا ہے کہ فرض کسے کہتے ہیں اور فرض اور واجب میں فرق ہے یا دونوں ایک ہی معنی میں ہے، محرمات کسے کہتے ہیں، حدود کسے کہتے ہیں، اس کی باتیں گزر چکی ہیں۔ فرض جیسا کہ بتایا جا چکا ہے کہ جس حکم کو اللہ نے بیان کیا ہو، چاہے اس کے لیے صراحتاً الفاظ فرض کا لفظ آیا ہو یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کیا ہو لفظ فرض کا ذکر کر کے، تو اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو واجب کیا ہو، فرض کیا، وہ بھی ہمارے لیے فرض ہے بعینی، اسی طرح جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرض کیا۔ میرے بھائیو، چونکہ اللہ کا حکم ہے، رب کا فرمان ہے، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس شخص نے رسول کی اطاعت کی، رسول کا کہا مانا صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے اللہ کا کہا مانا۔ اور پھر وہ قرآن کی وہ معروف آیت بھی ہے، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں جو کچھ دیں لے لو، جن چیزوں سے منع کرے رک جاؤ۔ تو میرے بھائیو، پتہ یہ چلا کہ یہ فرضیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کو، زکوٰۃ الفطر کو، یا دوسرے لفظوں میں کہہ لیں فطرانہ کو، یہ فرض قرار دیا ہے۔ تو ایک تو یہ کہ زکوٰۃ الفطر فرض ہے یا سنت، اس کا بھی ہمیں علم ہوا کہ یہ فرض ہے، واجب ہے، اس کا ہمیں نکالنا ہے، اور اس کی فرضیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ ایک دوسرا یہ، ساتھ ہی یہ بھی پتہ چلا کہ کتنی مقدار میں نکالا جائے، اس مقدار کا بھی پتہ چلا، اس کی وضاحت میں آگے کروں گا انشاءاللہ۔ لفظ سا کا ذکر آئے، ایک سا فطرانے کے طور پر، زکوٰۃ الفطر کے طور پر ادا کیا جائے۔ اور کہاں سے، روپیے سے، دینار و درہم سے، یا جنس اور غلے وغیرہ سے، اس کی بھی وضاحت ہو رہی ہے حدیث کے اندر۔ سام من تمرن، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ الفطر کو فرض کیا ہے جو ادا کیا جائے ایک سا کی شکل میں۔ کس سے بھائی؟ اس وقت کھانے کے اجناس یا قسم ہوا کرتے تھے، کھجور، یا اسی طریقے سے جو، کشمش، اسی طریقے سے میرے بھائیوں جیسا کہ دوسری روایت میں ہے پنیر کا بھی استعمال آیا ہے، اور مطلقاً طعام، جیسا کہ ابو سعید خدری کی جو مروی حدیث ہے اس میں طعام کا لفظ آیا کہ ہم لوگ کھانے کے اقسام سے یا کھانے کے جنس سے صدقۃ الفطر نکالا کرتے تھے۔ تو اختلاف رہ نہیں جاتا ہے کہ بھائی دینار و درہم سے نکالا جائے، جبکہ یہ ساری چیزیں، دینار و درہم کا ثبوت تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی یہ ساری چیزیں پائی جاتی تھی دینار و درہم کی شکل میں، لیکن دینار و درہم سے زکوٰۃ الفطر ادا نہیں کیا گیا۔ صدقۃ الفطر کی ادائیگی ہوئی تو اسی سے، کیا نام ہے، کھانے کے اقسام سے، کھجور سے، جو سے، یا اسی طریقے سے کشمش سے، یا پنیر وغیرہ سے، اور شریعت کا تقاضا ہے کہ اسی سے ادا کیا جائے۔ بلکہ شیخ صالح حسین رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں کہ کھانے کے اقسام سے ہی زکوٰۃ الفطر ادا کیا جائے، چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی ثابت ہے۔ بلکہ کہتے ہیں کہ ولا تجزی اخراج قیمت الطعام لان ذلك خلاف ما امر به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقد ثبت عنه انه قال من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد۔ شیخ صالح حسین رحمہ اللہ جو بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کھانے کی قیمت نکالنا زکوٰۃ الفطر میں یہ درست نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہے۔ کیوں بھائی؟ لأن ذلك خلاف ما امر به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور آدیش کے یہ خلاف ہے کہ اگر کوئی شخص قیمتاً زکوٰۃ الفطر نکالے۔ اور پھر انہوں نے بیان کیا وقد ثبت عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، من عمل عملا، جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا، لیس علیہ امرنا، جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، ہمارا آرڈر، ہمارا آدیش نہیں ہے، فہو رد، وہ مردود ہے۔ میرے بھائیو، صحیح مسلم کی روایت ہے اور صحیح بخاری کی بھی روایت ہے، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جس شخص نے ہمارے دین کے اندر کوئی ایسی بات نکالا جس ما لیس منہ، جس کا
تعلق دین سے نہیں ہے وہ مردود ہے میرے بھائیوں. تو شیخ صالح عثیمین یہ ان دونوں حدیث کو ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ لأن اخراج القیمت مخالف لعمل الصحابہ رضی اللہ تعالی عنہم حیث كانوا یخرجونها سعا من طعام وقد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی. ایک تو یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف بھی ہے، آپ نے صراحتاً کہا ہے اور بیان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ الفطر صاع من تمر. یہاں نقد جنس کا کوئی ذکر نہیں آیا ہے بلکہ صراحتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے. اور عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کیا ہے کھجور کا ایک سا، اسی طریقے سے جو کا ایک سا، اور بعض روایت میں کشمش کا، اور پھر پنیر کا بھی ذکر آتا ہے، اور لفظ طعام مطلق طعام کا بھی ذکر آتا ہے. تو ان ساری چیزوں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام نے دینار و درہم ہوتے ہوئے بھی اس سے نہ نکال کر کے جنس سے، یعنی جو سے، کھجور سے، یا کھانے کے جو اقسام تھے اس وقت میں موجود ان چیزوں سے زکوٰۃ الفطر نکالا کرتے تھے. بات بالکل واضح ہے. اچھا، اور پھر شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کا بھی یہی عمل ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے ابو سعید خدری کی روایت ہے صحیح بخاری کی 1506 نمبر کی، کہ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ کننا نخرج زکوٰۃ الفطر صاع من طعام، کہ ہم لوگ زکوٰۃ الفطر نکالا کرتے تھے. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم لوگ نکالا کرتے زکوٰۃ الفطر کیا، کس سے بھائی؟ تو کہتے ہیں صاع من طعام، کھانے کے اقسام، کھانے سے، کھانے کا ایک سا، کھانے کا ایک سا، چاہے آج ہمارے موجودہ دور میں چاہے چاول ہو، گندم ہو، ہے نہیں، یا اسی طریقے سے ہم لوگ جو استعمال میں لاتے ہیں کھانے کے جو بھی قسم ہو، اس سے زکوٰۃ الفطر ادا کیا جائے ایک سا. اور پھر شیخ صالح عثیمین مزید یہ کہتے ہیں، جیسا کہ میں نے وہ عبارت پڑھی ہے، لأن اخراج القیمت مخالف لعمل الصحابہ، کہتے ہیں کہ قیمتاً، روپیے پیسے کی شکل میں زکوٰۃ الفطر یا صدقۃ الفطر کو یا فطرانے کو نکالنا یہ صحابہ کرام کے عمل کا بھی مخالف ہے، اس کا بھی اگینسٹ ہے. چونکہ صحابہ کرام کے بارے میں جیسا کہ ابھی ابو سعید خدری کی روایت آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اور کہتے ہیں کہ ہم لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کننا نخرج زکوٰۃ الفطر صاع من طعام، کھانے کے اقسام نکالا کرتے تھے. اور لہذا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم بھی ہے کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ میری سنت کو اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑو. لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عملاً اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے، یہ ثابت ہوا کہ زکوٰۃ الفطر اناج اور غلے سے ادا کیا جائے، اور صحابہ کرام کے تعامل سے بھی یہی ثابت ہوا کہ اناج اور غلے سے زکوٰۃ الفطر ادا کیا جائے. ہم شکوک اور شبہات میں کیوں پڑیں گے میرے بھائی؟ جب ہمیں زکوٰۃ الفطر ادا کرنا ہے تو پھر ہم اسی سے ادا کریں گے، جن سے آسانی سے. ایسی بات تو نہیں کہ انسان چاول، گندم، گیہوں یا مکئی یا اور بھی جو چیز ہے کھانے کی وہ چیز نہیں پائے گا، پائے گا، پاتا ہے آسانی سے، تو اس میں سے ہم نکالیں گے. تو پتہ یہ چلا کہ بہتر اور افضل یہی ہے، بلکہ علامہ ابن باز رحمہ اللہ کا بھی یہی بیان ہے. علامہ ابن باز رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص زکوٰۃ الفطر قیمتاً ادا کرے روپیے پیسے کی شکل میں تو وہ کافی نہیں ہے، درست نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ اس میں اختلاف پایا جاتا ہے، اس میں اختلاف پایا جاتا ہے. اتنا تو شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ اور علامہ ابن باز رحمہ اللہ کا بھی قول پتہ چل گیا، لیکن اس میں جمہور علماء کرام، جمہور کا بھی یہی قول ہے، جس میں جمہور علماء میں مالکیہ، شافعیہ، حنابلہ، ان تینوں ائمہ کا بھی یہی قول ہے کہ نقد ادا کرنا درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے. اور دلیل وہی ہے عبداللہ بن عمر اور ابو سعید خدری کی حدیث بھی ہے جو آپ کے سامنے صحیح بخاری کی پڑھی گئی ہے. دوسرا قول ائمہ کا، کہتے ہیں حنفی یا احناف، حنفیوں کے یہاں یا بعض ائمہ سلف جیسے سفیان ثوری ہے، عمر بن عبدالعزیز ہے، حسن بصری، اسحاق بن راہوی اور ابو ثور، ان لوگوں کے یہاں یہ ہے کہ نقد میں روپے پیسے میں زکوٰۃ الفطر ادا کرنا جائز ہے ان کے یہاں. اور شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر ایسی ضرورت پر جائے، ضرورتاً اور مصلحتاً، نقد سے صدقۃ الفطر ادا کر سکتے ہیں. یعنی اگر کوئی ایسی مصلحت درکار ہو، ایسی ضرورت پر جائے تو، ورنہ
اجناس میں ہی، جنس میں، غلے میں ہی ادا کرنا چاہیے زکوٰۃ الفطر۔ تو میرے بھائیوں، یہ اس مسئلے کی بھی وضاحت ہو گئی، لہذا ہم لوگ کوشش کریں کہ ہم زکوٰۃ الفطر چاول کے ذریعے سے، گیہوں کے ذریعے سے، گندم کے ذریعے سے، یا اور بھی دیگر چیزیں ہوں، ان سے ہم ادا کریں، روپے پیسے میں نہ جائیں۔ ساتھ ہی حدیث سے یہ بھی پتا چلا کہ یہ زکوٰۃ الفطر سب پر فرض ہے، چاہے آزاد ہو یا غلام، مرد ہو یا عورت، چھوٹا ہو یا بڑا، سب پر زکوٰۃ الفطر یہ فطرانہ فرض ہے، یہ بھی پتا چلا۔ اس کے بارے میں بتاتے ہیں، شیخ صالح عثیمین رحم اللہ کہتے ہیں کہ وہ عورت جو حالت حمل میں ہو، تو حمل والے بچے پہ جو ابھی ماں کی پیٹھی کے اندر ہے، اس بچے پر زکوٰۃ الفطر واجب نہیں ہے، لیکن تطوعاً نفلی طور پر اگر اس بچے کی طرف سے بھی ادا کر دے تو کہتے ہیں فلا بأس بھی، یعنی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس لیے کہ امیر المومنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے کا قول ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں کان امیر المومنین عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یخرجها عن الحمل، کہتے ہیں کہ حمل والی عورت کی طرف سے بھی زکوٰۃ الفطر ادا کیا کرتے تھے، یعنی پتہ یہ چلا۔ تو اگر کوئی واجب نہیں ہے، اگر ادا کر دے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اچھا، اور یاد رکھا جائے اسی تعلق سے ایک بات یہ بھی یاد رہے، شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ کا یہ قول بھی ہے کہ اگر کوئی شخص غروب آفتاب سے پہلے کیا مطلب، یعنی 30 رمضان کو آخری رمضان کو اگر کوئی شخص غروب آفتاب سے پہلے انتقال کر گیا تو اس پر زکوٰۃ الفطر واجب نہیں ہے۔ مغرب کی اذان سے پہلے یعنی غروب آفتاب سے پہلے اگر کوئی شخص آخری رمضان کو انتقال کر گیا تو اس پر واجب نہیں ہے، اور اگر بعد میں انتقال کیا یعنی آخری رمضان کو غروب آفتاب کے بعد اگر انتقال کیا تو اس پر زکوٰۃ الفطر صدقۃ الفطر واجب ہے۔ اچھا، ایک بات کی بھی اور بھی وضاحت رہے کہ شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ یہ بھی کہتے ہیں، جو بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں، کہ اگر کوئی بچہ آخری رمضان کو غروب آفتاب کے بعد پیدا ہوا تو اس پر صدقۃ الفطر واجب نہیں ہے، اگر ادا کر دے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ یعنی اگر کوئی بچہ غروب آفتاب کے بعد آخری رمضان کو مغرب کے بعد اگر پیدا ہو رہا ہے تو اس پر صدقۃ الفطر واجب نہیں ہے، لیکن نکالنا سنت ہے۔ اور غروب آفتاب سے پہلے اگر کوئی بچہ آخری رمضان کو پیدا ہو گیا تو کہتے ہیں نکالنا اس صورت میں اس بچے کی جانب سے واجب ہوگا۔ میرے بھائیوں، تو اس بات کی بھی وضاحت ہو گئی کہ صدقۃ الفطر کن لوگوں پر فرض ہے، اور ساتھ ہی اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی قید لگایا من المسلمین، گویا کہ مسلمانوں پر، غیر مسلموں پر زکوٰۃ الفطر نہیں ہے۔ اچھا، اور اس بات کی بھی وضاحت کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وَأَمَرَ بِهَا أَن تُوَدَّ قَبْلَ خُرُوجِ النَّاسِ إِلَى الصَّلَاةِ، زکوٰۃ الفطر کو کب ادا کیا جائے یہ بھی حکم دیا کہ وَأَمَرَ بِهَا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آدیش ہوا، یہ حکم ہوا، آپ نے یہ آرڈر کیا کہ زکوٰۃ الفطر کو ادا کیا جائے عیدگاہ جانے سے پہلے، لوگوں کا عیدگاہ کی طرف نماز کے لیے نکلنے سے پہلے اس عمل کو پورا کر لیا جائے، زکوٰۃ الفطر کو ادا کر لیا جائے۔ میرے بھائیوں، اور وہ حدیث بھی آتی ہے جس کے اندر زکوٰۃ الفطر کی ادائیگی کی مصلحت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ زکوٰۃ الفطر کیوں ادا کیا جاتا ہے۔ تو حدیث آتی ہے ابو داؤد کی اور ابن ماجہ کی بھی ہے، سنن ابی داؤد میں 1609 نمبر کی حدیث ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی حدیث ہے، کہتے ہیں قال فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین فمن اداها قبل الصلاة فهي زکاة مقبولہ
वमन अद्दाह बाद सलात फ़हिय सदक़तु मिन सदक़ात रवाह अबू दाऊद व इब्न माजा। मेरे भाइयों, ये हदीस जिसके रावी अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा है, कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र को फ़र्ज़ किया है। क्या, क्यों भाई फ़र्ज़ किया? इसलिए तोहरतल लिस्साइम, यानी रोज़ादारों से रोज़े के दरमियान कोई बेहुदा हरकत हो जाती है, इंसान अपनी ज़बान से लायानी बातें निकाल लेता है, वर रफस बेहुदा कलिमात या फहश अल्फाज अपनी ज़बान से निकाल लेता है, गंदे अल्फाज का इस्तेमाल कर लेता है, या इस तरीके से ऐसे आमाल सरजद हो जाते हैं रोज़ादारों से, तो उसके तलाफ़ी के लिए कहते हैं कि तोहरतल लिस्साइम, रोज़ादारों की सफाई के लिए लोग हरकत रफस या बेहुदा हरकतें रोज़ादारों से हो गई है, उसकी तलाफ़ी या उन हरकतों को दूर करने के लिए, उसकी सफाई के लिए ये ज़कातुल फ़ित्र है और इससे रोज़ादारों को फ़ायदा होता है। गोया कि मेरे भाइयों, ज़कातुल फ़ित्र अदा करने से रोज़ादारों को भी फ़ायदा हुआ। क्या? कि जो कमी कोताहियां रह गई थी उसकी सफाई हो गई ज़कातुल फ़ित्र के अदायगी से, तो एक फ़ायदा हुआ रोज़ादारों को। और दूसरा फ़ायदा क्या है? वो तुहमतल लिल मसाकिन, किसको फ़ायदा हो रहा है? मिस्कीनों को खाना भी मिल जाता है। अल्लाह अकबर। वो हमारे मिस्कीन भाई, गरीब भाई, फ़क़रा है, मसाकिन है, जिसके पास वसाइल की कमी है, खाने के अशिया नहीं है, ये इस्लाम की खूबियाँ हैं, ये इस्लाम की अच्छाइयाँ हैं। ये भी इस्लाम के महासिन में शुमार किए जाते हैं, इस्लाम की विशेषताएं हैं मेरे भाइयों। वो तुहमतल लिल मसाकिन, और मिस्किनों को खुराक मिल जाता है मेरे भाई। इसलिए ये ज़कातुल फ़ित्र को जो है फ़कीरों में, मिस्किनों में तकसीम करना चाहिए, देना चाहिए, और ख़ास करके ख्याल रहे कि कौन मुस्तहिक है, कौन हकदार है, कौन लेने के हकदार है, उनमें ज़कातुल फ़ित्र देना चाहिए, मिस्किनों को देना चाहिए, चूँकि मिस्किन का लफ्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किया है। तो ज़कातुल फ़ित्र की हिकमत का भी पता चला कि ज़कातुल फ़ित्र अदा करने से क्या फ़ायदे हैं। तो एक तो रोज़ादार को भी फ़ायदा मिलता है, और दूसरा हमारे जो गरीब हैं, जो फ़क़रा हैं, जो मसाकिन हैं, जो गरीब हैं, उन्हें भी ईद की खुशियों में शामिल होने का मौका मिलता है, उनकी ज़रूरियात भी पूरी हो जाती है, ताकि वो हमारे साथ साथ गरीब, फ़कीर, मिस्कीन भाई भी हमारे साथ साथ ईद की खुशियों में शामिल हो सकते, वो भी अपनी ज़रूरियात की तकमील ज़कातुल फ़ित्र से पूरा कर सके, जो हम उनको अदा करेंगे मेरे भाइयों। तो फिर ये भी पता चला, आगे क्या पता, फमन अद्दाह क़बल सलात फ़हिय ज़कातुन मक़बूला। तो जिस शख्स ने ज़कातुल फ़ित्र को अदा किया क़बल सलात, कब? नमाज से पहले पहले, ईद की नमाज से पहले पहले, ईद उल फ़ित्र की नमाज से पहले पहले, ईदगाह जाने से पहले पहले अदा कर लिया, फ़हिय ज़कातुन मक़बूला, तो ये ज़कात है शर्फ़ कबूलियत से नवाजी जाएगी, अल्लाह कबूल फरमाएगा इंशाअल्लाह। फ़हिय ज़कातुन मक़बूला। वमन अद्दा बाद सलात, और जिस शख्स ने नमाज के बाद अदा किया, फ़हिय सदक़तुन मिन सदक़ात, तो उसका शुमार ज़कातुल फ़ित्र में नहीं, आम सदक़ात में हो गया, आम सदक़ात में। हाँ, अगर इंसान को कोई ऐसी उज़्र शरई लाहिक हो गया, कोई ऐसी, या इंसान पर निस्यान का गलबा तारी हो गया, भूल गया, या इस तरीके से कुछ उज़्र शरई है, तो अगर नमाज के बाद भी अदा करते हैं, तो शेख सालिह उसैमीन रहमतुल्लाह कहते हैं कि कोई ऐसा उज़्र लायक हो गया जो माने रहा ज़कातुल फ़ित्र की अदायगी से, तो नमाज के बाद भी अदाई करेगा, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन बिला किसी उज़्र के अगर कोई शख्स नमाज से ईद के बाद अदा करेगा, तो आम सदक़ात में उसका सदक़तुल फ़ित्र शुमार किया जाएगा, ज़कातुल फ़ित्र में उसका शुमार नहीं होगा। इसलिए ज़कातुल फ़ित्र ईद की नमाज से पहले पहले अदा किया जाए। एक दूसरा भाई कि ज़कातुल फ़ित्र कब अदा किया जाए, ये तो आपने समझ लिया कि ईद की नमाज से पहले पहले। गोया के अफजल वक्त यही है, अफजल वक्त यही है कि ईद वाले दिन, ईद उल फ़ित्र के दिन, सुबह सुबह ईद के दिन अदा किया जाए, अफजल वक्त यही है। हाँ, चाँद निकलने के बाद, ईद की चाँद निकलने के बाद भी अदा करें तो वो भी ठीक है, बल्कि बाद सहाबा किराम एक दिन या 2 दिन पहले भी ज़कातुल फ़ित्र अदा किया करते थे। एक दिन या 2 दिन पहले भी, जैसा कि अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला
अन्हों के बारे में आता है कि कहते हैं कि वो एक दिन या 2 दिन पहले वकान युतीहा अल्लदीन यकबलूनहा वकान युतूना कबल अल फित्र बेयौमिन औ यौमैन। एक दिन या 2 दिन पहले अब्दुल्ला बिन उमर जो साहबी रसूल हैं वो एक दिन या 2 दिन पहले भी ज़कातुल फ़ित्र मुस्तहिक़ीन तक या गरीब लोगों तक पहुंचा दिया करते थे। मेरे भाइयों, तो पता ये चला कि अगर कोई शख्स एक दिन या 2 दिन पहले भी गरीबों का ख्याल करते हुए ताकि वो अपनी ज़रूरियात की तकमील कर ले और ज़कातुल फ़ित्र गरीबों और मिस्किनों फ़क़रा फ़कीरों तक हम दे देते हैं, तो इसमें भी कोई हर्ज की बात नहीं है, दे सकते हैं, जैसा कि सहाबा कराम के अमल से इसका सबूत मिलता है। मेरे भाइयों, लेकिन अफजल वक्त जैसा कि बताया गया कि ईद के दिन ही सुबह में अदा किया जाए, अफजल वक्त यही है। मेरे भाइयों, अब रह गया सा का वजन कितना है, तो इसमें कोई कुछ कहते हैं, शेख सालेह उस्मैन रहमहुल्लाह कहते हैं सा का वजन 2 किलो 40 ग्राम कहते हैं, किलोवैन 40 ग्रामन मिल बुर्रिल जयीद, यानी 40 कहते हैं 2 किलो 40 ग्राम कहते हैं। बाज़ उलमा सा का वजन 2 किलो निस्फ किलो यानी 2.5 किलो, और बाज़ उलमा किराम 3 किलो की तरफ गए हैं। जैसा कि आप देखते हैं कि सऊदी अरब के अंदर 3 किलो का ज़कातुल फ़ित्र का कीस तकरीबन बना रहता है, यानी बाज़ उलमा किराम कहते हैं कि अहवत और बेहतर तरीक़ा यही है, एहतियात का ख्याल करते हुए, कि 3 किलो के लगभग जो है 1 सा का वज़न बनता है बाज़ उलमा किराम के कौल के मुताबिक, और वो कीस जो बना रहता है 3 किलो का सऊदी अरब के अंदर, वो कीस ले करके और गरीबों में दे देना चाहिए। ठीक है, तो इस बात की भी वजाहत हो गई कि सदक़तुल फ़ित्र ज़कातुल फ़ित्र अनाज और गल्ले ही में देना चाहिए और इसी की कोशिश हो, और इसमें जो नकद पैसे में, रुपये पैसे में दिया जाए या नहीं जाए, ये तो हमने चंद अइम्मे के अक़वाल भी भाइयों के सामने रख दिया है और सबका कौल भी ज़िक्र हो चुका है। लिहाजा हमारे लिए शकूक से बेहतर है कि शक में हम क्यों पड़ें, पता नहीं हमारी ज़कात कबूल हुई या नहीं, तो इससे बेहतर यही है जो साहबे कराम का जो अमल रहा है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल रहा है, उसको हम मुक़द्दम रखेंगे और अनाज और गल्ले से ज़कातुल फ़ित्र अदा करेंगे। तो आज आपके सामने ज़कातुल फ़ित्र के मसाइल के ताल्लुक़ से पता चला कि ज़कातुल फ़ित्र का हुक्म क्या है, ये भी पता चला कि ज़कातुल फ़ित्र सदक़तुल फ़ित्र फ़ितराना ये वाजिब है। ठीक है, किन लोगों पर वाजिब है इसका भी पता चल गया, मर्द हो या औरत हो, छोटा हो या बड़ा हो, आज़ाद हो या ग़ुलाम हो, है नहीं, सब पर ज़कातुल फ़ित्र वाजिब है। अच्छा, इसी तरीके से उस बच्चे के ताल्लुक़ से भी पता चल गया जिस बच्चे की पैदाइश बताया कि गुरूब आफ्ताब से पहले पहले आखिरी रमज़ान को हो जाए, तो उस बच्चे की जानिब से भी हम ज़कातुल फ़ित्र अदा करेंगे। साथ ही तीसरी बात, इस बात का भी पता चला कि किन चीज़ों से ज़कातुल फ़ित्र अदा किया जाए, तो खाने की जो भी किस्म हो उससे ज़कातुल फ़ित्र अदा किया जाए, जैसा कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस से सराहतन इस बात का पता चल रहा है। अच्छा, और चौथा ये कि ज़कातुल फ़ित्र का मिक़दार क्या होना चाहिए, सदक़तुल फ़ित्र का मिक़दार क्या होना चाहिए, इस बात का भी हमें पता चला कि 1 सा का वज़न, तो कुछ लोग 2.5 किलो कहते हैं, कुछ लोग 3 किलो के बराबर यानी 3 किलो के लगभग बताते हैं, और शेख सालेह उस्मैन 2 किलो और इस तरह 40 ग्राम की तरफ गए हैं। तो इस तरह यहाँ जो किस बना हुआ 3 किलो के लगभग का, तो वो हम दे करके अपनी तरफ से फ़र्ज़ की अदायगी कर लेंगे। अच्छा, और फिर पांचवा मसला ये भी पता चला कि ज़कातुल फ़ित्र कब अदा किया जाए, इसका भी हमें पता चला कि ज़कातुल फ़ित्र ईद की नमाज के बाद नहीं, ईद की नमाज से पहले पहले, ईद के दिन ही नमाज ईदगाह जाने से पहले पहले बंदा को अदा कर देना चाहिए, या ईद की नमाज से पहले पहले। और अगर किसी ने 1 दिन या 2 दिन पहले भी अदा किया तो कोई हर्ज की बात नहीं है। तो ये चंद बातें ज़कातुल फ़ित्र के ताल्लुक़ से भाइयों के सामने रखी गई हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमान भाइयों को ज़कातुल फ़ित्र के मसाइल समझने की और फिर अमल करने की हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।